अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। भाई ने सवाल किया है कि क्या अपने बाप को कत्ल करने वाले का जुर्म बड़ा है या ख़ुदकुशी करने वाले का जुर्म बड़ा है। देखें, इसमें दो जिहतें हैं इस सवाल की। सबसे पहली जिहत है, अगर जुर्म को देखा जाए और हक़ तलफ़ी को देखा जाए और हुकूकुल इबाद की को तलफ़ करने और किसी दूसरे के हक़ को, किसी दूसरे को नुकसान पहुँचाने के एतबार से देखा जाए तो किसी दूसरे को कत्ल करने वाला चूँकि किसी दूसरे की जान ले रहा है तो वो हुदूद के एतबार से जो शरई हुदूद दुनिया में नाफिज होती हैं और आखिरत के अंदर भी जो है वो जो उस पर वईद आई है। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद के अंदर फरमाया है, मन क़तला मुमिनन मुतअम्मिदन फ़जज़ाउहु जहन्नम। जो बंदा किसी मोमिन को नाहक जानबूझकर कत्ल करे तो उसकी जज़ा जहन्नम है, ये जहन्नम है। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो 7 अकबरुल कबायर गिनवाए, सहीह बुखारी और मुस्लिम वगैरह में हदीस है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अला उनब्बिउकुम बि अकबरिल कबायर, क्या मैं तुम्हें सबसे बड़े गुनाहों के बारे में ना बताऊं। यानी कबीरा गुनाह तो बहुत है ना, सैकड़ों के हिसाब से हैं, लेकिन उनमें से भी जो 7 बड़े हैं तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इजतानिबुस सबअल मूबिक़ात, 7 हलाक करने वाले गुनाहों से बचो। उनमें से एक गुनाह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, व क़त्लुन नफ्सिल्लती हर्रमल्लाहु इल्ला बिल हक़, किसी भी जान को नाहक कत्ल करना ये 7 हलाक करने वाले गुनाहों में से है। तो इस हदीस को देखें, 7 हलाक करने वाले गुनाहों में जिनमें शिरक है, हुकूकुल वालिदैन है, तोहमत लगाना है, झूठी गवाही देना है और सूद खाना है, उनमें से और जंग के मैदान से भागना है, उनमें से एक गुनाह क़त्लुन नफ्सिल्लती हर्रमल्लाहु इल्ला बिल हक़, किसी नफ्स जान को नाहक कत्ल करना है। तो लिहाजा इस एतबार से दुनियावी शरई सज़ाओं को भी देखा जाए, दुनियावी जो शरई सज़ाएं हैं, कत्ल का क़िसास कत्ल है, तो उस एतबार से भी ये गुनाह दुनिया के अंदर सिर्फ़ और सिर्फ चंद ऐसे गुनाह हैं, जुर्म हैं जिनकी सज़ा कत्ल है। शादीशुदा बदकारी करे या फिर किसी को कोई नाहक कत्ल कर दे तो क़िसासन कत्ल किया जाए, या कोई दीन इस्लाम से मुर्तद हो जाए तो फिर उसको कत्ल किया जाए। 3 ऐसे गुनाह हैं जिनकी वजह से एक मुसलमान को कत्ल करना जायज़ हो जाता है। तो गोया कि जिसने किसी को कत्ल किया, नाहक कत्ल किया, किसी मुसलमान को कत्ल किया, तो उसकी सज़ा कत्ल है, दुनिया में क़िसास है, और अगर क़िसास माफ़ हो जाए तो 100 ऊँट दियत है, इतनी कीमत है इसकी। अच्छा, आखिरत के एतबार से अल्लाह ताला ने फरमा दिया कि जो कोई किसी मोमिन को नाहक कत्ल करे तो उसकी जज़ा जहन्नम है, उसमें हमेशा रहेगा। और इसका तर्जुमा करते हैं कि लंबी मुद्दत रहेगा, क्योंकि इससे वो दायरा इस्लाम से खारिज तो नहीं हो जाता। तो जुर्म की एतबार की जाए, जुर्म की नौइयत की का एतबार किया जाए और हुकूकुल इबाद को अगर देखा जाए तो उस एतबार से किसी दूसरी जान को कत्ल करना अपने आप को कत्ल करने से जो है वो हुकूकुल इबाद के जराइम में सबसे बड़ा जुर्म है। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, कल क़यामत के दिन हुकूकुल इबाद में सबसे पहला फ़ैसला, सबसे पहला जो फ़ैसला और मुक़दमा होगा वो दिमाग का होगा, खूनों का होगा। ये फिर दूसरी बात है कि इस शख्स ने किसी आम शख्स को कत्ल नहीं किया, बल्कि बाप को कत्ल कर दिया। वो शख्स जिसकी वजह से मा तहतल असबाब ये दुनिया में आया है, उसको ही कत्ल कर दिया। जो इसके दुनिया में आने का सबब बना ना, उसी को कत्ल कर दिया। फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ला यारसुल कातिल, कोई कातिल अपने मकतूल का वारिस नहीं होता। तो ये इतना घिनौना जुर्म है कि बेटा बाप की औलाद जो है, बेटा अपने बाप की वरासत से कभी महरूम नहीं होता। ये वो कह लें कि यानी वरासा में से औलाद वो है जो कभी वरासत से महरूम नहीं होती किसी सूरत में। लेकिन अगर जो अपने मुवर्रिस को कत्ल कर दे वो वारिस नहीं बन सकता, बाकी बेटे वारिस बनेंगे, ये नहीं बनेगा। इतना घिनौना जुर्म है, और ये बाकी वरासा के हवाले से भी है।
تیسری بات یہ ہے کہ باپ وہ شخصیت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انت و مالک لابیک، تو اور تیرا مال تیرے باپ کا ہے، ایسے جیسے اس کی ملکیت۔ تیسری بات، سیدنا عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نے شادی کی، سیدنا عمر رضی اللہ عنہ نے کہا اس کو طلاق دے دو، تو انہوں نے آ کے نبی پاک سے پوچھا، آپ نے فرمایا تیرا باپ کہہ رہا ہے تو دے دو۔ چوتھی بات، شریعت کے اندر اگر کوئی شخص کسی کو کوئی تحفہ دے کے واپس لے لے تو نبی پاک نے فرمایا یہ کتے کی طرح ہے جو کہہ کر کے چاٹ لیتا ہے، لیکن باپ کو شریعت نے یہ استثناء دیا ہے، باپ اپنی اولاد کو تحفہ دے کے واپس بھی لے لے تو اس پر یہ حکم نہیں لگتا۔ ایک آخری بات، چہ جائے کہ بیٹا باپ کو قتل کرے، اگر کبھی غلطی میں، غصے میں آ کے، غیظ و غضب میں آ کے کسی وجہ سے باپ اپنے بیٹے کو قتل کر دے، نبی پاک نے فرمایا بیٹے کے قصاص میں باپ کو قتل نہیں کیا جائے گا۔ یعنی اگر بیٹا اپنے باپ اپنے بیٹے کو قتل کر دے نا، باپ اپنے بیٹے کو قتل کر دے تو شریعت کا حکم ہے کہ اس کے ورثاء سے یا اس سے دیت تو لی جائے گی، لیکن باپ کو بیٹے کے قتل کرنے کی وجہ سے باپ کو بیٹے کے قصاص میں قتل نہیں کیا جا سکتا، یہ شریعت نے مستقل استثناء دیا ہے۔ وجہ کہ اس کے علماء بیان کرتے ہیں کہ باپ سبب بنا ہے اس بندے کے دنیا میں آنے کا، ما تحت الاسباب، تو جو اس کا سبب ہے اسی کو اس کے قصاص میں قتل کر دیا جائے، یہ شریعت نے پسند نہیں کیا۔ تو باپ وہ شخصیت ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تیرا باپ، تیرے باپ کی خوشنودی اللہ کی خوشنودی ہے، باپ کی ناراضگی اللہ کی ناراضگی ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے شرک کے بعد سب سے بڑا گناہ والدین کی نافرمانی کو، یہ نافرمانی اف کہنے سے منع کیا، اور یہ تو اتنا بدبخت ہے کہ اس نے باپ کو قتل ہی کر دیا۔ تو لہٰذا قتل کرنا کسی بھی جان کو ناحق، اس کے دلائل پہلے دے چکا ہوں، وہ بڑا جرم ہے، دنیا کے اعتبار سے بھی، آخرت کے اعتبار سے بھی، قصاص کے اعتبار سے بھی، دیت کے اعتبار سے بھی، حقوق العباد کے اعتبار سے بھی۔ اور پھر باپ کو قتل کرنا، باپ کی جو شخصیت ہے، پھر وہ اس سے بھی زیادہ گنونا جرم ہو سکتا ہے، حالانکہ اس کی سزا تو وہی ہوگی قصاص یا دیت جو اسلام نے رکھی ہے۔ اور آخرت کے اندر پھر حقوق الوالدین یا کس میں وہ پکڑا جاتا ہے یہ اللہ تعالیٰ کے علم میں ہے۔ اور جو اپنے آپ کو قتل کرنے والا ہے اس نے اپنی جان لی ہے، اور اللہ تعالیٰ اس کا براہ راست جو معاملہ ہے نا وہ حقوق اللہ ہے کے ساتھ ہے، اس نے حقوق العباد کسی دوسرے کو نقصان نہیں پہنچایا، اس نے اللہ تعالیٰ کی نعمت کی ناشکری کی، زندگی اپنی کو خود ختم کر لیا، خود اپنے تقدیر کا اس نے مالک بننا چاہا، تو اس کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز جنازہ نہیں پڑھائی اور وعید اس پر کی ہے۔ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بندہ جس نے اپنے آپ کو قتل کر لیے تھا، ہاتھ کاٹ لیے تھے، تو اس کے بارے میں کہا کہ وہ باقی تو اس کا حصہ جو ہے وہ جہنم سے باہر ہے، لیکن وہ جو انگلیاں اس نے اپنی کاٹی تھی وہ ابھی تک جہنم میں جل رہی ہیں۔ تو اس کے لیے استغفار بھی کیا جا سکتا ہے، اس کا امام یا بڑے کبار علماء اور حکمران تو نماز جنازہ نہیں پڑھائیں گے، معزز لوگ یا پڑھیں گے تو باقی عام لوگ اس کی نماز جنازہ بھی پڑھ سکتے ہیں۔ تو بڑا جرم کسی کو قتل کرنا ہے، اپنے آپ کو قتل کرنا حقوق اللہ میں سے بڑا جرم ہے، اور کسی کو قتل کرنا حقوق العباد میں سے بڑا جرم ہے، اس کی دنیا میں بھی بڑی سزا ہے اور آخرت کے اندر بھی بڑی سزا ہے۔ واللہ عالم بالصواب۔ السلام علیکم۔